आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने 2047 में एरोस्पेस एंड एविएशन के मौजू पर बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस और नुमाइश का इफ्तिताह किया है। वज़ीर आज़म के दफ्तर में एक बचाव टीम कार्रवाइयों का जायजा लेने के लिए उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में सुरंग हादसे की जगह पर पहुंची है। ईंधन की पहली खेप गजा पहुंच गई है। इजरायली हुकूमत के जरिए इलाके में ईंधन से भरे ट्रकों को दाखिल होने की इजाज़त देने के बाद ऐसा मुमकिन हुआ है। और क्रिकेट में कल अहमदाबाद में ICC आलमी क्रिकेट कप के फाइनल में भारत का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से होगा। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि गगनयान और आदित्य L1 मिशन से न सिर्फ भारत की खलाई शोबे में पोजीशन मुस्तहकम हुई है, बल्कि ये दोनों मिशन बिलाखिर बनी नौ इंसानी के लिए मददगार साबित होंगे। उन्होंने ये बात नई दिल्ली में 2047 में एरोस्पेस और हवाबाजी के मौजू पर 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस और नुमाइश के इफ्तिताहिया इजलास से खिताब करते हुए कही। मोहतरमा मुर्मू ने कहा कि दिफा और ट्रांसपोर्ट के मकासद के लिए आज़ादाना टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की वजह से एरोस्पेस का शोबा तब्दीली के दौर से गुजर रहा है। सदर जमहूरिया ने कहा कि इस शोबे से वाबस्ता अफराद की हुनरमंदी का दर्जा बढ़ाने की ज़रूरत है। इस मौके पर वज़ीर आज़म के दफ्तर में वज़ीर ममलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह भी मौजूद थे। भारत की एरोनॉटिकल सोसाइटी ने अपनी महारत के 75 साल पूरे होने के मौके पर इस नुमाइश का एहतमाम किया है। इस मौके पर एरोस्पेस और भारत में हवाबाजी के सफ़र के 75 साल के बारे में कंपेंडियम और 2047 के विजन दस्तावेज का इजरा भी किया जाएगा। इस तकरीब में पिछले 75 साल में इस मैदान में भारत के सफ़र पर तवज्जो मरकूज की जाएगी, जिसके तहत हुसूलियाबियों, टेक्नोलॉजी की पेशरत और अजीम दानिश्वरों के रोल को नुमाया किया जाएगा। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में सुरंग में फंसे लोगों को बाहर निकालने के लिए जारी बचाव की कार्रवाई का जायजा लेने के गरज से वज़ीर आज़म के दफ्तर से एक टीम जाए हादसा पर पहुंची है। बचाव की कार्रवाई आर्जी तौर पर उस वक्त मुअत्तल कर दी गई जब ड्रिलिंग मशीन की खुदाई के दौरान अचानक जमीन के फटने की आवाज़ सुनाई दी। जुज़वी तौर पर मुनहदिम सिलकियारा सुरंग में फंसे 40 कारकुनों को बाहर निकालने के लिए मजीद इक़दामात के बारे में तबादला ख्याल करने के लिए एक मीटिंग तलब की गई है। हुक्काम के मुताबिक जाए हादसा पर मध्य प्रदेश के इंदौर से आला सलाहियत की हामिल एक और ड्रिलिंग मशीन को बजरिया तैयारा देहरादून के जॉली ग्रांट हवाई अड्डे लाया जा चुका है। इसे सड़क के रास्ते सिलकियारा लाया जा रहा है। ये सुरंग मरकजी हुकूमत का प्रोजेक्ट है, जिसकी तामीर कौमी शाहराहों और बुनियादी ढांचे की तरक्याती कॉरपोरेशन लिमिटेड के जरिए की जा रही है। राजस्थान और तेलंगाना में असेंबली चुनाव के लिए मुहिम और तेज हो गई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने राजस्थान में भरतपुर शहर में एक आम जलसे से खिताब किया और कहा कि भारत इस वक्त दुनिया में 5वीं सबसे बड़ी मईशत है और जल्द ही ये 3वीं सबसे बड़ी मईशत बन जाएगी। जनाब मोदी ने कहा कि कांग्रेस ने पिछले 5 साल के दौरान राजस्थान को जराइम, फसादात और बदउनवानियों में सरे फहरिस्त कर दिया है। जनाब मोदी ने इस तरफ तवज्जो दिलाई कि रियासत में महरूम तबकों, दलितों और ख़वातीन के खिलाफ जुल्म ज़्यादतियों के बारे में रिकॉर्ड तादाद में केस दर्ज किए गए हैं। उन्होंने पेट्रोल और डीजल की कीमतों के लिए भी रियासती सरकार पर नुक्ताचीनी की। जनाब मोदी ने राजस्थान बीजेपी की संकल्प पत्र की तारीफ की। दूसरी तरफ कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे अलवर जिले के तिजारा और भरतपुर के वैर में आम जलसों से खिताब करने वाले हैं। इसी दौरान मरकजी वजीर दाखिला और बीजेपी के आला रहनुमा अमित शाह आज शाम तेलंगाना असेंबली चुनाव के लिए पार्टी का मंशूर जारी करेंगे। उनका पार्टी उम्मीदवारों की हिमायत में वारंगल, मशरक, नलगोंडा, गजवेल और सकाला जनोला संकल्प सभाओं से खिताब करने का प्रोग्राम है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कल जकार्ता में तिमोर लेस्टे के अपने हम ओहदा वजीर डॉक्टर गोम्स से बातचीत की। इंडोनेशिया के अपने दौरे के आखिरी दिन वजीर दिफा ने तिमोर लेस्टे की तरक्याती ज़रूरियात, खास तौर पर दिफाई शोबे की ज़रूरियात पूरा करने के लिए भारत की तरफ से मदद का यकीन दिलाया। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। ईंधन की पहली खेप गजा पट्टी पहुंच गई है। इससे पहले अमेरिका के दबाव के बाद इसराइल की जंग से मुताल्लिक़ काबीना ने रोज़ाना 2 ट्रक ईंधन वहां जाने की इजाज़त देने से इत्तफाक किया था। ईंधन की ये खेप मिस्र से गजा पहुंची है।
ادھر اقوام متحدہ کے حکام نے 20 لاکھ سے زیادہ فلسطینیوں کے حالات کے بارے میں خبردار کیا تھا اور فوری طور پر جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیا تھا۔ فلسطین کی ٹیلی مواصلات سے متعلق ایک کمپنی نے بتایا ہے کہ خطے میں فون اور انٹرنیٹ خدمات بحال ہو رہی ہیں۔ ایندھن کی کمی کی وجہ سے 24 گھنٹے سے یہ خدمات معطل تھیں۔ اس دوران اسرائیل شمالی غزہ کے الشفا اسپتال میں اپنی کارروائی جاری رکھے ہوئے ہے۔ اسرائیل نے الشفا اسپتال میں اپنی کارروائی کا یہ کہتے ہوئے دفاع کیا ہے کہ اس نے اسپتال کے اندر رائفلز، گولی بارود، دھماکہ خیز مادے برآمد کیے ہیں اور اسپتال کے احاطے میں سرنگ میں داخل ہونے والے راستے کا سراغ لگایا ہے۔ دوسری طرف حماس نے اس الزام کو غلط قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ بالکل جھوٹ ہے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے الزام لگایا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یرغمالیوں کو وہاں رکھا گیا ہے۔ جموں کشمیر کے کلگام اور راجوری ضلعوں میں 2 الگ الگ جھڑپوں کے دوران 6 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ پولیس، فوج اور CRPF کی ایک مشترکہ ٹیم نے کلگام ضلع کے سمنو علاقے میں ایک جھڑپ کے دوران لشکر طیبہ کے تنظیم کے 5 دہشت گردوں کو ہلاک کیا۔ پولیس کے ایک ترجمان نے بتایا کہ موقع سے مجرمانہ نوعیت کا سامان برآمد ہوا ہے کیونکہ یہاں دہشت گردوں کا صفایا کیا جا رہا ہے۔ راجوری ضلع میں ایک اور جھڑپ میں بہروٹ گیبر علاقے میں ایک اور دہشت گرد ہلاک ہوا۔ یہ جھڑپ پولیس اور حفاظتی دستوں کی طرف سے اس علاقے کا محاصرہ اور دہشت گردوں کی تلاش کرنے کی ایک مشترکہ کارروائی کے بعد شروع ہوئی۔ بھارتی فوج آج انجینئروں کی کارپس کا 243واں دن منا رہی ہے۔ اس موقع پر فوج کے سربراہ جنرل منوج پانڈے نے سبھی عہدوں، آزمودہ کار فوجیوں اور کارپس کے کنبوں کو نیک خواہشات پیش کی ہیں۔ آکاشوانی نیوز سے خصوصی بات چیت میں کارپس کے انجینئر ان چیف لیفٹیننٹ جنرل اروند والیہ نے کہا کہ کارپس آف انجینئرز جنگی انجینئرنگ مدد فراہم کرتی ہے اور مسلح فوجوں نیز دیگر دفاعی تنظیموں کے لیے بنیادی ڈھانچہ تیار کرتی ہے۔ بھارتی بحریہ کے کوئز کا قومی فائنل تھنک آج ممبئی میں گیٹ وے آف انڈیا پر منعقد ہوگا۔ نیوی چلڈرن رن اسکول ممبئی اور سنجے گھوڑا راوت انٹرنیشنل اسکول کولہاپور خطاب کے لیے مقابلے میں 2023 کے کوئز کو عالمی سطح پر رسائی حاصل ہوئی تھی، جس سے G20 سیکریٹریٹ کی طرف سے مدد اور شراکت ملی تھی، جو G20 کی صدارت کا سال تھا۔ ملک کے مختلف حصوں میں چھٹ پوجا کی تقریبات پوری مذہبی عقیدت کے ساتھ منائی جا رہی ہیں۔ چھٹ پوجا تقریبات کے آج دوسرے دن شام کے وقت کھرنا کی رسم ادا کی جائے گی۔ سورج دیوتا کی پوجا کے بعد عقیدت مند پرساد کے طور پر کھیر کھائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی عقیدت مندوں کا 36 گھنٹے طویل نرجل ورت شروع ہو جائے گا، جس کے دوران یہ لوگ پانی نہیں پئیں گے۔ امریکہ میں چیٹ GPT بنانے والی کمپنی اوپن AI نے آج اعلان کیا ہے کہ میرا مورتی عبوری چیف ایگزیکٹو آفیسر CEO کے طور پر اپنی ذمہ داری سنبھالیں گی۔ انہوں نے 2018 میں اس کمپنی کو جوائن کیا تھا اور اس سے اعلان سے قبل تک وہ چیف ٹیکنالوجی آفیسر CTO کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہی تھیں۔ کل گجرات کے احمد آباد میں نریندر مودی اسٹیڈیم میں بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان کھیلے جانے والے کرکٹ ورلڈ کپ کے فائنل میں کے لیے تمام تیاریاں کر لی گئی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور آسٹریلیا کے نائب وزیر اعظم رچرڈ مارش سمیت معزز مہمان میچ دیکھنے کے لیے آئیں گے۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے وسیع بندوبست کیے گئے ہیں۔ چونکہ بھارتی ٹیم فائنل کھیل رہی ہے، لہٰذا بیرون ملک سے بڑی تعداد میں بھارتی افراد یہاں آ رہے ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے 2047 میں ایرو اسپیس اینڈ ایویشن کے موضوع پر بین الاقوامی کانفرنس اور نمائش کا افتتاح کیا ہے۔ وزیر اعظم کے دفتر سے ایک ٹیم بچاؤ کارروائیوں کا جائزہ لینے کے لیے اتراکھنڈ کے اترکاشی ضلع میں سرنگ حادثے کی جگہ پر پہنچی ہے۔ ایندھن کی پہلی کھیپ غزہ پہنچ گئی ہے۔ اسرائیلی حکومت کے ذریعے علاقے میں ایندھن سے بھرے ٹرکوں کو داخل ہونے کی اجازت دینے کے بعد ایسا ممکن ہوا ہے۔ اور کرکٹ میں کل احمد آباد میں ICC عالمی کرکٹ کپ کے فائنل میں بھارت کا مقابلہ آسٹریلیا سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی آکاشوانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔